वसल्लम ने हमें खबर दी है कि दुआ आई हुई बला को भी टाल देती है, आने वाली बलाओं को भी टाल देती है। ए मौला, इसी उम्मीद पे हम हाथ उठाए हुए हैं, जो बला आई हुई है उसे भी आप वापस कर दीजिए। ए अल्लाह, जो बलाएं आने के ख़तरे महसूस किए जा रहे हैं, अपनी कुदरत से उन्हें भी रोक लीजिए। ए मौला, इस आलम में लोगों को अमन अता फरमा दीजिए। अल्लाह, हम आपसे अहद करते हैं, आप हमें अमन अता फरमा दीजिए। हम आपकी बंदगी, आपकी न्याज़मंदी में कोई कमी नहीं करेंगे। ए अल्लाह, हम कोशिश करेंगे कि हम आपकी इबादत करें, आपके गुनाह ना करें, नाफरमानी ना करें, आपके हबीब की नाफरमानी ना करें, आपकी किताब की नाफरमानी ना करें, हक़ तलफ़ी ना करें। हम इसके इरादे कर रहे हैं। ए अल्लाह, हम गो ज़ईफ़ कमज़ोर हैं, हमारे इरादे भी कमज़ोर हैं, पर आपकी हिदायत और तौफ़ीक़ के सहारे हम मज़बूत इरादा कर रहे हैं। अल्लाह, हम अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे, आपको खुश करने की कोशिश करेंगे, आपके हबीब की पसंद वाली ज़िंदगी गुजारेंगे। ए मौला, हमारे इस अहद को शर्फ़ कबूल अता फ़रमाइए। ए मौला, हमारे इस अहद में बरकत नसीब फ़रमा दीजिए। ए मौला, इस पर हमें मौत तक जमना नसीब फ़रमा दीजिए। अल्लाह, हिदायत आपके हाथ में है, तौफ़ीक़ आपके हाथ में है। अल्लाह, आप हमारे लिए मौत तक साबित कदम रहने को आसान फरमा दीजिए। ए अल्लाह, हम में से जो लोग ज़िंदा हैं, आखिर वक्त तक हमें ईमान इस्लाम पर ज़िंदा रखिए। जब वक्त आए तो अकमल ईमान पर ख़ात्मा नसीब फरमा दीजिए। ए मौलाए करीम, अपने फ़ज़ल व करम से हमारे हक़ में उस दुआ को कबूल फरमा लीजिए जो हमारे आका ने हमें सिखाई है। अल्लाह, हम में से जिसके लिए जब तक ज़िंदा रहना आपकी हिकमत में, आपके इल्म में बेहतर है, हमें ज़िंदा रखिए, और जिसके लिए जब मौत आपके इल्म में बेहतर है, हमें मौत अता फ़रमाइए। ए मौलाए करीम, जितने लोग इस वक्त मुसीबत ज़दा हैं, जितने लोग इस वक्त अपनों को खोकर बहुत ही शिकस्ता दिल है, उन सब को रज़ा बिलक़ज़ा की दौलत नसीब फरमा दीजिए। अपने फ़ैसलों से खुश रहना आसान कर दीजिए। अपने फ़ैसलों को अपने हक़ में हसन और जमील और अफजल समझना हमारे लिए आसान फरमा दीजिए। ए मौला, सब्र की नेमत अता फ़रमाइए, शुक्र की नेमत अता फ़रमाइए। ए मौला, आज हमारे क़ुलूब के अंदर बहुत गंदगियाँ भरी हुई हैं, इन हालात में भी हम रिश्ते तोड़े हुए हैं। ए मौला, हमें रिश्ते जोड़ लेने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाइए। हमें सिखा दीजिए, समझा दीजिए कि क़त्ए रहमी अज़ाब का सबब है और सिले रहमी रहमत के उतरने का सबब है। अल्लाह, ये हकीकत हमें समझा दीजिए। अल्लाह, हमारे दिलों से कीना, अदावत, गिल, गिश, गज़ब निकाल दीजिए। ए अल्लाह, हमारे दिलों में इखलास पैदा फरमा दीजिए, हमारे दिलों में मोहब्बतें पैदा फरमा दीजिए, एक दूसरे के लिए हमदर्दी पैदा फरमा दीजिए। अल्लाह, इंसानियत नवाजी हमें नसीब फरमा दीजिए। ए मौला, इस वक्त में जो लोग इंसानियत पर जुल्म कर रहे हैं, इंसानियत की मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं, अल्लाह, उन संग दिलों के दिलों को नरम फरमा दीजिए और इंसानियत पर उन्हें रहम करने वाला बना दीजिए, या उनके जुल्म से इंसानियत को महफूज कर दीजिए। ए मौला, और इस वक्त में जो लोग अपने सीनों में रहीम व करीम व शफ़ीक़ दिल लेकर ख़तरों में पड़कर और अपने आप को हलाकतों में डालकर और अंदेशों से बेपरवाह होकर आपके बंदों की खिदमत कर रहे हैं, ए अल्लाह, महज इंसान होने के नाते कर रहे हैं, वहाँ किसी किस्म की भेदभाव और किसी किस्म का लेन देन या किसी किस्म की जो है फीलिंग के बग़ैर इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं, बहुत बंदे कर रहे हैं। अल्लाह, ए अल्लाह, जैसे हम उन्हें देख के खुश हो रहे हैं, यकीनन आप खुश हो रहे हैं और यकीनन आपके हबीब की रूह खुश हो रही है। अल्लाह, उन बंदों का दुनिया और आखिरत चमका दीजिए, उनके आमाल में, उनके अमवाल में, उनकी औलाद में और उनके कारोबार में, उनके ख़ानदान में, उनकी सेहत में, उनकी उम्र में, उनके शबाब में बरकत नसीब फरमा दीजिए। ए अल्लाह, उनकी मेहनतों में बरकत नसीब फरमा दीजिए। ए अल्लाह, इन खिदमतों के बाद उनकी सेहत और सलामती को यकीनी बना दीजिए। ए अल्लाह, कहीं किसी को ये कहने का मौका न मिले कि इंसानियत की खिदमत करके ख़ुद भी मुसीबत में पड़ गया। ए अल्लाह, जितने खिदमत गुजारान कौम हैं जो रज़ाकाराना तौर पर इंसानियत के लिए खिदमात दे रहे हैं, अल्लाह, अपनी अमान में ले लीजिए, अपनी हिफाजत में ले लीजिए। ए अल्लाह, दुनिया की कोई ताकत, कोई किट और कोई
ماسک بچا نہیں سکتا اگر آپ نہ چاہیں اے اللہ، اور اگر آپ چاہیں تو ہر بندے کو ہر خطرے میں سے نکال لے سکتے ہیں۔ اللہ آپ نے ابراہیم کو دہکتی آگ میں سے نکال لیا ہے۔ اے اللہ، جو بندے انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں انہیں وبا، بلا، بیماریوں کے جراثیم سے محفوظ نکال لیجئے، اپنی خاص حفاظت میں لے لیجئے۔ اے مولا کریم، ہمارے حال پر رحم فرما دیجئے، کرم فرما دیجئے۔ اے مولا، ہم نے آپ سے دعائیں مانگی ہیں، اے اللہ ہم آپ سے دعائیں مانگنے کا سلیقہ بھی نہیں رکھتے، ہم آپ کے حبیب کی مانگی ہوئی پوری دعائیں بھی نہیں مانگ سکتے۔ اے مولا، آپ کے حبیب کی سکھائی ہوئی ایک دعا جس میں سب دعائیں آ گئی ہیں، اے اللہ ہم آپ کے اخیر میں اسی جامع دعا کو آپ کے حضور میں عرض کرتے ہیں۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے اللہ، ہم آپ سے سوال کرتے ہیں ان تمام بھلائیوں کا جن کا سوال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اور ہم آپ سے پناہ مانگتے ہیں اپنے لیے، پوری انسانیت کے لیے، ان برائیوں سے جن سے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی ہے۔ انت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میں اس موقع پر حضرت مولانا عبدالقوی صاحب اور ان کے تمام ساتھیوں کا آرگنائزرز کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ایسے نازک موقع پر آ کر عوام الناس کی بھلائی بہتری کے لیے اجتماعی دعا میں آپ نے شرکت کی اور دعا فرمائی۔ ہمیں امید ہے اللہ تعالیٰ یہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت بخشے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں الیکٹرانک میڈیا کے تمام نمائندہ کا بےحد مشکور ہوں کہ آپ نے یہاں پر آ کر یہ پروگرام کو کامیاب کیا۔ نہ جانے دنیا کے کس گوشے میں کون لوگ آن لائن تھے، ہم کو نہیں معلوم ہے۔ الحمدللہ کافی لوگوں کو فائدہ انشاءاللہ پہنچے گا، اور میں جناب اعظم صاحب کا بھی بےحد مشکور ہوں، ABN براڈ بینڈ کا، جن کی وجہ سے یہ پروگرام کو ہم نے لائیو کیا ہے۔ اور اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے میں جناب منیر الدین مجاہد صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ ایک یادگار مومنٹو حضرت مولانا عبدالقوی صاحب کو پیش کریں۔ جناب منیر الدین مجاہد صاحب اور میں جناب عبدالقوی صاحب معزز مہمان کے ہاتھوں میڈیا کے کچھ نمائندوں کو ایک یادگاری مومنٹو پیش کرنا چاہوں گا۔ سینئر جرنلسٹ جو یہاں پر تشریف فرما ہے جناب سید غوث محی الدین صاحب، CEO IND ٹوڈے، جناب حضرت مولانا عبدالقوی صاحب کے ہاتھوں اپنا مومنٹو حاصل کریں گے۔ جناب سید غوث محی الدین صاحب ادھر دیکھیے سب ذرا۔ اور زمانے میں ایک اور مشہور شخصیت جناب عبدالسبحان، جو رپورٹر سبحان کے نام سے مشہور ہیں۔ سبحان صاحب اپنے نمائندے کو بھیج رہے ہیں، آپ خود یہاں موجود ہیں، یہاں پر آپ جناب حضرت مولانا عبدالقوی صاحب کے ہاتھوں ایک اور سینئر خدمت گزار جناب عابد رشید صاحب یہاں موجود ہیں۔ میں درخواست کروں گا کہ وہ حضرت مولانا سے اپنا مومنٹو حاصل کریں۔ ماسک نیچے کرو۔ مشہور زمانہ ابو ایمل جس نام سے مشہور ہیں، اور انہوں یقیناً ایمل کے والد ابو ایمل کے نام سے مشہور ہیں،
اور ابو ایمل اکرم علی صاحب یہاں نہیں آئے، اپنے صاحبزادے ایمل کو بھیجائے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ ایمل آ کر ابو ایمل کا ایوارڈ حاصل کریں۔ علی قادری کیو ٹی وی۔ بی بی این چینل کے شہباز یہاں موجود ہیں، میں اسے درخواست کرتا ہوں کہ کیو ٹی وی کے علی قادری۔ علی قادری کیو ٹی وی۔ اس کے ساتھ میں بی این این کے جناب فہد باوزیر صاحب یہاں موجود ہیں، میں درخواست کروں گا کہ آپ اپنا مومنٹو حاصل کریں حضرت مولانا کیا۔ آصف قادری صاحب شمع نیوز۔ اے بی این براڈ بینڈ کے جناب اعظم صاحب۔ تمام حاضرین کا بہت مشکور ہوں کہ آپ لوگ یہاں پر آ کے اس پروگرام کو کامیاب بنائیں۔ حضرت مولانا عبدالخبیر صاحب کا بہت تہ دل سے ہم شکر گزار ہیں مینجمنٹ کی جانب سے، جناب منیر الدین مجاہد صاحب، جناب شمشاد قادری صاحب اور دیگر تمام لوگوں نے اس کام میں جنہوں نے تعاون کیا ہے، ایس ٹی سی ایس کے جناب عبداللطیف صاحب انجینئر، ہم تمام لوگوں کے مشکور ہیں، شکریہ۔ اور جاتے جاتے آپ